बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, लग ऐसा रहा है कि बरतानिया में नए इमिग्रेशन कवानीन के निफाज के बाद यानी इम्प्लीमेंटेशन होने के बाद सारा नज़ला जो है ना वो स्टूडेंट्स पे गिर रहा है। कल खबर ये आई थी जिस पर मैंने व्लॉग भी किया। मैंने आपको बताया कि जनाब 9 के करीब यूनिवर्सिटीज़ हैं जिन्होंने इस बात का ऐलान कर दिया है कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को वो साल 2026 के सितंबर के लिए इनरोल नहीं करेंगी, यानी पाकिस्तानी स्टूडेंट्स पर पाबंदी आयद कर दी गई है 9 यूनिवर्सिटीज़ की जानिब से। और ये वो 9 यूनिवर्सिटीज़ थी जो बहुत ईजिली वीज़ा दे दिया करती थी, मतलब एडमिशन दे दिया करती थी। पाकिस्तानी स्टूडेंट्स प्रेफर करते थे 9 यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना ताकि उनको स्टूडेंट वीज़ा हासिल हो सके। लेकिन आज जो खबर सामने आई है और जो फिगर्स मैं अब आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, ये मेरे अपने फिगर्स नहीं है भाई, ये ऑफिशियल फिगर्स हैं। मेरा काम है आप तक खबर पहुँचाना, तो मैं आपको बता रहा हूँ पिछले कुछ दिनों के दौरान तकरीबन 30 से 35 स्टूडेंट्स को, जिनको या तो गैर कानूनी तरीके से वहाँ पर रह रहे थे, गैर कानूनी तरीके से काम कर रहे थे, जिसमें बाकायदा तौर पर 12 पाकिस्तानी शामिल हैं, इनको डिपोर्ट कर दिया गया है। 7 वो पाकिस्तानी थे, स्टूडेंट्स थे, जिनके इमरजेंसी किस्म के पेपर्स बनवाए गए। अच्छा, ये क्या होता है? और बाकी जो 5 थे उन्होंने रजाकाराना तौर पर 3000 पाउंड, जो मैंने आपको पहले खबर दी थी कि जनाब एक इन्होंने ये स्कीम भी शुरू की है कि अगर आप रजाकाराना तौर पर अपने आप को बरतानिया से डिपोर्ट करवाते हैं तो हम आपको 3000 पाउंड्स देंगे, जो आपको उस वक्त मिलेंगे जब आप अपनी सरजमीन पर कदम रखेंगे, तो उस वक्त आपको 3000 पाउंड्स मिल जाएंगे। अब 5 लोगों ने रजाकाराना तौर पर बरतानिया छोड़ने का फैसला किया और 7 लोगों को इन्होंने छापे मार के बाकायदा गिरफ्तार किया। ये कौन लोग हैं? ज़रा आपने ये गौर से सुनना है, क्योंकि अगर आप बरतानिया में रहने वाले पाकिस्तानी और ख़ास तौर पर स्टूडेंट हैं तो आपके लिए खबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि कहाँ ये टारगेट किया जा रहा है, कहाँ पर इन लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, किस तरफ से ये लोगों को पकड़ के लेकर आ रहे हैं। और भाई, छापे, गिरफ्तारियां, पकड़ धकड़ का सिलसिला बढ़ चुका है। अगर आप बरतानिया में रहते हैं आपको भी इस चीज़ का अंदाज़ा होगा। बुरा लगे अच्छा लगे, लेकिन जो हकीकत है उस बात को ना सिर्फ तस्लीम करना चाहिए, उस पर डिस्कस भी करना चाहिए। अब जनाब हुआ ये, कुछ स्टूडेंट्स करते ये थे कि जैसे ही उनकी मियाद ख़त्म होने लगती थी ना, आप कहते हैं कि स्टूडेंट वीज़ा उनका एक्सपायर होने लगता था, तो वो क्या करते थे, अपना पासपोर्ट डिस्ट्रॉय कर दिया करते थे और कहते थे कि जनाब हम स्टेटलेस हैं, हमारे पास कोई स्टेट नहीं है और हमें फिर बरतानिया ह्यूमन राइट्स की बुनियाद पर, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर हमें पनाह दे। और उनको पनाह मिल भी जाया करती थी, लेकिन पुराने उसूलों के तहत, इंग्लैंड में जो पुराने इमिग्रेशन कानून थे उसके तहत उनको बाकायदा तौर पर पनाह मिल जाया करती थी। लेकिन अब इन्होंने चीज़ों को तब्दील कर दिया। तो कुछ लोगों ने अपने डॉक्यूमेंट्स इसलिए ख़राब किए, यानी अपने ट्रैवल डॉक्यूमेंट, जिसको आप पासपोर्ट कह सकते हैं, जिस मुल्क से आते हैं, पाकिस्तानियों की बात कर लेते हैं क्योंकि जनाब मेरा कंसर्न तो पाकिस्तानी होता है, तो इसलिए मैं पाकिस्तानियों की ज़्यादा बात कर रहा हूँ। उन्होंने अपने पासपोर्ट को डिस्ट्रॉय किया और उन्होंने इस बात का दावा किया कि भाई वो तो स्टेटलेस हैं, वो अपने मुल्क नहीं जा सकते, इसलिए बरतानिया उनको इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर रहने की इजाज़त दे। अब ये क्यों किया जाता है, ज़रा इसको गौर से समझिएगा। ये इसलिए किया जाता है क्योंकि अगर आपके पास ट्रैवल डॉक्यूमेंट, जिसे हम पासपोर्ट कहते हैं, वो नहीं है तो आपको डिपोर्ट कैसे किया जाएगा, आपको कैसे वापस भेजा जाएगा। और फिर एक नया पासपोर्ट बनवाने में, नया ट्रैवल डॉक्यूमेंट बनवाने में तकरीबन साल, सवा साल, 1.5 साल का अरसा लग जाता है, यानी ये खिंच जाता है इतना मामला। और ये इसी वजह से होता है कि अल्लाह ना करे अगर डिपोटेशन लगी है, हम किसी अदालत में जाके अपील कर देंगे, अदालत में जब अपील करेंगे तो हमारी डिपोटेशन पर स्टे आ जाएगा, हम रुक जाएंगे। इस तमाम चीज़ें उन्होंने ख़त्म कर दी। मैंने आपको लास्ट व्लॉग में भी बताया था कि अब इन्होंने कहा है कि अगर एक दफ़ा आपकी डिपोटेशन हो गई, आपको अपील करने का हक हासिल है। एक दफ़ा, वंस इन अ लाइफ टाइम आपको उस पर अपील करने का हक हासिल है। लेकिन अपील आप कब करेंगे? जब आपको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। यानी आप अपने मुल्क पे जाइए, बरतानिया के अंदर कोई वकील पकड़िए और फिर वहाँ से बैठ के आप अपील दायर कीजिए। अगर आपकी अपील मंजूर हो जाती है देन यू आर मोर देन वेलकम। अदरवाइज आपको वो कहेंगे कि जनाब आपकी अपील का हक मतलब एक ही दफ़ा का है। अब ये लोग क्या करते थे कि भाई पासपोर्ट इन्होंने डिस्ट्रॉय किया कि यार साल सवा साल तो खिंच जाएगा। अब इन 7 लोगों को इन्होंने इमरजेंसी डॉक्यूमेंट्स बनवाए, इमरजेंसी डॉक्यूमेंट्स बनवाए गए और इन इमरजेंसी डॉक्यूमेंट्स बनाने के बाद इनको बाकायदा तौर पर डिपोर्ट किया गया। बाकी जो 5 लोग थे उन्होंने कहा कि जनाब हम उस स्कीम से फ़ायदा उठा लेते हैं जो स्कीम हमें बरतानिया दे रही है, 3000 पाउंड्स ले लेते हैं, पैसे लेंगे और उसके बाद हम अपने मुल्क चले जाएंगे। इन्होंने क्या किया कि भाई वो 12 के 12 लोगों को डिपोर्ट कर दिया। जो टोटल फिगर्स हैं वो इससे कई गुना ज़्यादा हैं। उसमें चाइनीज़ भी हैं, उसमें बांग्लादेशी भी हैं, उसमें कुछ भारतीय भी हैं। 7 भारतीय स्टूडेंट्स बताया जा रहा है, बांग्लादेशी स्टूडेंट्स बताए जा रहे हैं, चाइना के 2 हैं जो कि गैर कानूनी तरीके से स्टे कर रहे थे, यानी उनको काम करने की इजाज़त नहीं थी और वो काम करते पकड़े गए। अब ये जो छापों का जो सिलसिला है, ये जो गिरफ्तारियों का सिलसिला है, ये कहाँ से शुरू हुआ, ज़रा इस पर भी ज़रा गौर कीजिएगा। जनाब इन्होंने एक
ایک آپ کہنا کہ پلان بنایا ہوا ہے، وہ پلان کچھ اس طرح کا ہے کہ رورل ایریاز جو ہوتے ہیں، دور دراز علاقے جو ہوتے ہیں، جہاں پر فوڈ ڈلیوری بوائے کا کام بہت زیادہ ہوتا ہے کہ بھائی گھروں میں سامان پہنچانا، گھروں میں چیزیں پہنچانا، یہ تمام معاملات بہت زیادہ ہوتے ہیں. اور جو فوڈ ڈلیوری بوائز ہوتے ہیں یا جو ڈلیوری بوائز ہوتے ہیں وہ ان علاقوں کے اندر پیسہ نارمل جگہوں سے زیادہ کماتے ہیں. ایک تو وجہ یہ ہوتی ہے. دوسرا کہ یار لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم یونیورسٹی مطلب جو آباد ہیں، لندن ہو گیا، برمنگم ہو گیا، دوسری جگہ پر ہو گئیں. اب انہوں نے برمنگم ریجن جس میں تقریباً زیادہ تر شہر آ جاتے ہیں، اس کے اندر جو رورل ایریاز ہیں جہاں پر فوڈ ڈلیوری والے جا رہے ہوتے ہیں، وہاں انہوں نے ٹارگٹ کرنا شروع کیا. اور پہلا جو کہتے ہیں نا کہ آپ ٹارگٹڈ ہیں، وہ لوگ ہیں جو اسٹوڈنٹ ویزے پر آئے ہیں. زیادہ تر ان کو انہوں نے کیا، کیونکہ اسٹوڈنٹ ویزے پر آنے کے بعد کچھ لوگ بھائی پارٹ ٹائم کرنے کے بجائے فل ٹائم کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. جتنا ان کو کام کی اجازت ہوتی ہے اس سے زیادہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. یونیورسٹیز بند کرنا شروع کر دیتے ہیں، یونیورسٹیز نہیں جاتے ہیں، دیگر کاموں میں پھنس جاتے ہیں، یا پھر ان کا ویزا ایکسپائر ہو چکا ہوتا ہے. اور جب ایکسپائر ہو چکا ہوتا ہے تو پھر بھائی وہ سیاسی پناہ کی درخواست داخل کر دیتے ہیں یا انسانی ہمدردی کی بنیاد پر ریفیوجی کلیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب پہلے سے انہوں نے ڈیسائیڈ کر دیا ہے کہ اب اگر آپ اس ویزے پر آئیں گے، چلیں آپ آتے ہیں اور آپ کلیم کریں، اسی وقت کریں کلیم، آپ کو دیر نہیں کرنی ہے. ایسا نہیں ہے کہ 5 سال کا آپ کا ویزا ہے یا 3 سال کا آپ کا ویزا ہے، ان 3 سالوں کے دوران آپ آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، ساری صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد جب آپ کا ویزے کی میعاد ختم ہونے والی ہو، آپ کہیں کہ بھائی اب ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے تو ہم یہ کام کر لیتے ہیں. یہ نہیں ہوگا. یہ ان لوگوں نے بڑا کلیئرٹی کے ساتھ یہ بات بول دی ہے. اور یہ اس وجہ سے بولی ہے کیونکہ یار دیکھیں بہت سارے لوگ جو جسٹیفائڈ ہوتے ہیں، جو واقعی میں صحیح ہوتے ہیں، جو واقعی میں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر رہنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کے لیے ان کے ہوم کنٹریز کے اندر مشکلات ہوتی ہیں. باقی جو لوگ ہوتے ہیں وہ ان لوگوں کا بھی حق مارتے ہیں، اور کچھ لوگوں کی وجہ سے سب لوگوں کے لیے مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں. اب بڑا کلیئرٹی کے ساتھ انہوں نے بول دیا کہ بھائی اگر آپ کے پاس ٹریول ڈاکومنٹ نہیں بھی ہوگا تو ہم آپ کا ایمرجنسی ڈاکومنٹ بنائیں گے. ایمرجنسی ڈاکومنٹ ایک آدھ دن میں بن جاتا ہے، یعنی جس دن بنے گا اس کے نیکسٹ ڈے آپ کو ڈپورٹ کر دیا جائے گا. تو اب یہ معاملہ اس طرح کا سنگین ہو گیا. باقی جو لوگ ہیں انہوں نے رضاکارانہ طور پر کر دیا ہے. اور یہ جا کے آپ اگر دیکھیں گے نا، ٹویٹس وغیرہ دیکھیں گے پچھلے کچھ ٹائم کے دوران، مجھے ایگزیکٹ فگر یاد نہیں آ رہا کہ 1 سال کے دوران، 6 مہینے کے دوران یا 1.5 سال کے دوران، لیکن جو فگرز لکھے ہوئے ہیں وہ 50,000 لوگ ہیں جن کو آلریڈی مطلب انہوں نے پہلے ہی آلریڈی انہوں نے ڈپورٹ کیا جا چکا. اور یہ فگرز پھر میں کہہ رہا ہوں میرے نہیں ہیں. میں یہ بار بار آپ کو مینشن کرتا ہوں. لوگوں کو لگتا ہے کہ یار یہ فگرز میرے نہیں ہیں. بھائی میرا کام ہوتا ہے چیزیں آپ کو ڈیٹیل میں بیان کرنا. جیسے اسٹوڈنٹ کے حوالے سے خبر آئی کہ بھائی 9 یونیورسٹیز ہیں، انہوں نے کہہ دیا بھائی ہم ستمبر 2026 کے لیے انرول نہیں کریں گے. خاص طور پر کون؟ پاکستانی اور بنگلہ دیشی. انڈیویجلی بنیاد پر انہوں نے بتایا، یعنی اسپیسیفک کیا انہوں نے، خالصتاً بتایا کہ بھائی یہ 2 ہیں جن کو ہم نہیں کریں گے. کیوں؟ کیونکہ یار ان کا رسک زیادہ ہو گیا ہے، امیگریشن کا رسک زیادہ ہو گیا. پھر انہوں نے بات کر دی ہے کہ جناب ریجیکشن کا جو شرح ہے وہ 5% انہوں نے کر دی ہے کہ کوئی بھی کنٹری کا ریجیکشن ہوگا وہ 5% سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. پہلے یہ 10% کے قریب تھا، 10 سے کم کر کے انہوں نے 5 کر دیا. اور پاکستان اور بنگلہ دیشیوں کے لیے کتنا ہے؟ بنگلہ دیشیوں کا غالباً شاید 22% ہے، پاکستانیوں کا ریجیکشن جو ہے وہ 18% ہے. حالانکہ یونیورسٹیز ایک بڑا ریونیو جنریٹ کرتی ہیں یار. جو بچے باہر سے پڑھنے کے لیے آتے ہیں یہ بہت زیادہ فیس ادا کرتے ہیں، اور کہتے ہیں نا کہ ان کی گردن بھی پتلی ہوتی ہے بھائی، ان کو کام کرنے کی اجازت نہیں ہے. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جو یہ پیریڈ گزار لیتے ہیں نا، یہ دورانیہ گزار لیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں، ڈگری حاصل کر لیتے ہیں، اچھی سرٹیفکیشن لے لیتے ہیں، دین یار یو آر گڈ ٹو گو. آپ جہاں چاہیں جدھر چاہیں بہترین جاب حاصل کر سکتے ہیں، بہترین نوکری حاصل کر سکتے ہیں. نو میٹر بائی واٹ کہ وہ نوکری آپ کو برطانیہ میں ملتی ہے یا برطانیہ کے کہیں باہر ملتی ہے، یورپ کے دوسرے ممالک میں مل جاتی ہے ایزیلی. آپ کو جو بڑی کمپنیز ہیں وہ آپ کو وہیں سے پاس آؤٹ ہونے سے پہلے ہی آپ کو انرول کر لیں. تو یار اب جو چیزیں ہیں نا وہ کافی زیادہ، اور یہ صرف انگلینڈ کی بات نہیں ہے، پوری دنیا کے اندر امیگریشن کے معاملات کو لے کے بہت زیادہ سختی کی جا رہی ہے، بہت زیادہ سختیاں کی جا رہی ہیں. آپ اکثر و بیشتر خبر، کیونکہ جب میں نے یہ اسٹوڈنٹ والی خبر آپ کو غالباً شاید کل دی تھی، ہاں میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ 9 یونیورسٹیز نے اس بات کا فیصلہ کر لیا ہے کہ جناب وہ نہیں دیں گے. پھر لوگوں نے بحث کرنا شروع کر دیا، نہیں یہ جھوٹی خبر ہے، یہ اس طرح کا، یہ فلانا، اب آج سب نے اس بات کو کنفرمیشن کے ساتھ کہہ دیا. اور میں نے بھی، یہ میری اپنی خبر نہیں تھی بھائی، یہ باقاعدہ کا برطانیہ کا ایک بڑا اخبار ہے، اس نے اس بات کا دعویٰ کیا تھا کہ اب ان لوگ، اور اس کی وجہ انہوں نے بیان کی. کیونکہ جو یہ اسٹوڈنٹس آتے تھے وہ اسٹوڈنٹس آ کے کیا کرتے تھے بھائی،
برطانیہ میں مستقل رہائش اختیار کرنے کے اسٹوڈنٹ کے دو ہی راستے ہوتے ہیں نا یار، کہ آپ یا تو کسی برٹش نیشنل سے شادی کر لیں یا پھر آپ کہہ دیں بھائی ملک میں خطرہ ہے، وہ والا معاملہ ہے۔ اب یہ دونوں چیزوں پہ انہوں نے روک لگا دی، کافی زیادہ سختی کر دی۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔